जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप सबका। सबसे पहले तो नैब ने जो मेरे ख़िलाफ़ एप्लीकेशन दी है कि मेरी बेल जो है उसको कैंसिल किया जाए। एक सेकंड जी, काइंडली इनको खामोश करा देंगे प्लीज़। तो मैं ये चाहती हूँ कि जिस शख्स ने मेरी बेल कैंसिल करने की नैब में जो दरख्वास्त लिखी है, मैं उस अपने हमदर्द को नैब में देखना चाहती हूँ कि वो हमदर्द कौन है मेरा नैब में, और कौम को भी वो चेहरा दिखाना चाहती हूँ कि किस अक्लमंद ने वो दरख्वास्त लिखी है जिसमें उन्होंने कहा कि मरियम ऐसे अदालत में आती हैं, ऐसे जाती हैं, ये खाती हैं, ये पीती हैं, ऐसे सलाम करती हैं, ये बात करती हैं। तो मुझे उस दरख्वास्त को जब मैंने पढ़ा तो मुझे ऐसे लगा जैसे बच्चे डर रहे हैं, और मैं ये समझती हूँ कि उसका चेहरा उस शख्स का जिसने ये दरख्वास्त लिखी है कौम को दिखाया जाना चाहिए, ताकि हमें पता चले कि ये इतना इंटेलिजेंट और सुपर इंटेलिजेंट इंसान कौन है जो अपनी दरख्वास्त के ज़रिए नैब पूरी कौम को ये बता रहा है कि मरियम ने जो एप्लीकेशन सबमिट की है जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसका हमारे पास कोई जवाब नहीं है। और उसके जवाब में वो ये कह रहे हैं कि क्योंकि मरियम ऐसे फैक्ट्स को सामने ला रही है जो उनके केस को और पूरी साजिश को डिमोलिश करता है, लिहाजा मरियम को जेल में डाला जाए। और मैं चाहती हूँ कि उसका चेहरा कौम को दिखाया जाए ताकि हम उसको 21 नहीं 22 तोपों की सलामी पेश करें जी। और अब आप मुझे, चाहे आपको ये पता होना चाहिए, दरख्वास्त देने वालों को भी पता होना चाहिए, जो भी उस दरख्वास्त के पीछे है उसको ये पता होना चाहिए कि अगर ये मुझे डराने के लिए है तो आपको ये इल्म होना चाहिए कि अल्लाह का शुक्र है मैं ना आपकी गिरफ्तारी से डरती हूँ, ना आपके जाली मुकदमे से डरती हूँ, ना आपके जाली केसेस से डरती हूँ, ना मैं नैब से डरती हूँ। और ये अगर वो समझते हैं कि वो इसके ज़रिए मुझे डरा लेंगे तो उनकी भूल है। बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप करें मुझे गिरफ्तार, करें मेरी बेल कैंसिल, ताकि दुनिया को पता चले कि आप सच से कितना डरते हैं। मैडम ये बताइएगा, एक जलसे में आपने कहा था कि नवाज शरीफ ने जो 2 अभी सिलेक्टेड और सिलेक्टर्स एक पेज पे उनके टुकड़े कर दिए, अब 2-3 दिन से वही शशुपन जारी है, तो क्या आप लोग कामयाब हो गए उस एक पेज वाले को तोड़ने में? सच को एक ना एक दिन सामने आना होता है। सच को आप कुछ देर के लिए ताकत से दबा तो सकते हैं, लेकिन द ट्रूथ हैज़ टू प्रिवेल, एंड इंशाअल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं है। बल्कि नवाज शरीफ साहब ने जब ये कह दिया था कि मैंने अपना मुकदमा अल्लाह ताला पे छोड़ दिया, तो सबसे बड़ी ताकत अल्लाह ताला की। दूसरी ये बात कि बिल्कुल आइन, कानून और जो इख्तियारात देता है एक आइनी वज़ीर आज़म को, एक मुंतखब वज़ीर आज़म को जो हकूक़ हासिल हैं, जो आइनी हकूक़ हासिल हैं, तो वो उसमें तो कोई दो राय नहीं है। एक मुंतखब और आइनी वज़ीर आज़म को जो हकूक़ हासिल हैं, जो आइन उसको इख्तियारात देता है, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जिस शख्स की यहाँ बात हो रही है, इमरान खान साहब, ना वो आइनी वज़ीर आज़म है, ना वो मुंतखब वज़ीर आज़म है, बल्कि वो एक ऐसे शख्स हैं जो नवाज शरीफ के मैंडेट पे डाका डालकर आज वज़ीर आज़म की कुर्सी पे काबिज़ है। उसको काबिज़ कहेंगे, उसको सिलेक्टेड कहेंगे, लेकिन आप उसको ना आइनी वज़ीर आज़म कह सकते हैं, ना मुंतखब वज़ीर आज़म कह सकते हैं, क्योंकि उनके पास ना मैंडेट है आवाम का, ना उनके पास आवाम का वोट है, ना उनकी कोई इखलाकी हैसियत है, ना उनकी कोई आइनी हैसियत है। हाँ, एक शख्स जो कि वज़ीर आज़म की कुर्सी पर काबिज़ है, वो बजाय इसके कि आइन और कानून के तहत मामलात को चलाता हो, वो जादू, टोना, झाड़ फूंक, हिसाब किताब के ज़रिए
ملک کو چلا رہا ہے, 22 کروڑ کے ملک کو وہ چلا رہا ہے, اور جس ملک میں اہم ترین تقرریاں, ان تقرریوں کی میں بات کر رہی ہوں جن کا پاکستان کی سلامتی سے ڈائریکٹ تعلق ہے, جو شخص ان ملک کی اہم ترین تقرریاں جو ہے وہ جادو ٹونے سے کرتا ہو, جنات بجائے. مریم نواز اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں. ان کی جانب سے کہا گیا بریت کے خلاف درخواست دینے والوں میں ڈرنے والی نہیں. جب درخواست پڑھی تو ایسے لگا جیسے بچے ڈر رہے ہیں. قوم کو درخواست گزار کا چہرہ دکھانا چاہیے. نیب نے میری بیل خارج کرنے کی درخواست دی ہے. چاہتی ہوں جس نے میرے خلاف درخواست دی ہے اس ہمدرد کو قوم کے سامنے لایا جائے. دیکھنا چاہتی ہوں کہ کس نے میری بریت کے خلاف درخواست دی. ان کا جادو ٹونا سکسیسفل ہے, حساب کتاب سکسیسفل ہے, وہ جو جنتر منتر جس کو کہتے ہیں وہ سکسیسفل ہے, تو وہ عوام کی بھلائی کے لیے کیوں استعمال نہیں ہوتا؟ وہ جو جنات کی اسسٹنس ہے یا جنتر منتر جو ہیں وہ صرف اہم ترین تقرریاں کرنے کے لیے ہی کیوں استعمال ہوتے ہیں؟ وہ اس چیز کے لیے استعمال کیوں نہیں ہوتے کہ عوام سے مہنگائی کا بوجھ کم کیا جائے؟ عوام کا اگر اتنا ہی کامیاب ہے وہ طریقہ کار, تو وہ پھر آٹا سستا کرو, اس سے چینی سستی کرو, اس سے پیٹرول سستا کرو, اس سے ڈیزل سستا کرو, اس سے اپنی کارکردگی کو بہتر بناؤ. تو بات یہ ہے کہ یہ نہ اپنے آئینی اختیارات کے استعمال کا مسئلہ ہے, نہ یہ وزیر اعظم کے اختیارات کے استعمال کا مسئلہ ہے, نہ یہ کسی جمہوریت کا مسئلہ ہے, نہ کسی جمہوری اصول کا مسئلہ ہے, نہ ہی یہ کوئی آئینی کردار کا مسئلہ ہے. یہ اپنی ذات کو اور اپنی حکومت کو چند دن اور مہلت دینے کا نسخہ ہے. سمجھ نہیں آ رہی, پوری قوم کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ نے پورے ملک کو ایٹ اے گرائنڈنگ ہالٹ آپ لے آئے ہیں. پورا ملک اس وقت بند ہے, اداروں کا ملک کا تماشا بن چکا ہے, صرف اس لیے کہ ایک شخص کو آپ نے ریٹین کرنا ہے کیونکہ وہ آپ کی حکومت چلاتا ہے, وہ آپ کے اپوننٹس کو کے لیے اکھاڑ پچھاڑ کرتا ہے. تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ایسا کیا معاملہ درپیش آ گیا. کیا قوم کو آپ نے بے وقوف سمجھ رکھا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی ان حرکات اور سکنات کا قوم کو علم نہیں ہے کہ اس کے پیچھے بات کیا ہے. اور جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم کل پڑھ رہے تھے کہ وزیر اعظم کا آئینی حق ہوتا ہے, اختیار ہوتا ہے, آج آپ کو ووٹ کو عزت دو یاد آ گئی ہے, تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ کو نواز شریف بننے کی کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے. نواز شریف جب ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لے کر میدان میں آیا تھا تو وہ منتخب وزیر اعظم تھا, وہ آئینی وزیر اعظم تھا, وہ عوام کے ووٹ سے آیا تھا, وہ ایک بہت لمبی جد و جہد طے کر کے آیا تھا. اس کی ایک بہت بڑی آئینی سٹرگل تھی جو اس کی ذات کے لیے نہیں تھی. اس کی ذات کی اس نے قربانی دی, اس نے اپنی حکومتوں کی قربانی دی, لیکن آئین کے لیے, پاکستان کے عوام کے لیے اور وزیر اعظم کے آفس کی عزت کے لیے اس نے اپنی حکومتیں قربان کر دی. اور اس طرح کی جو سٹیٹس ہے وہ اچیو کرنے کے لیے, ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگانے کے لیے آپ کو جیلیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. آپ کو میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا کہنا پڑتا ہے اور پھر اس پر قائم رہنا پڑتا ہے. آپ کو اٹک قلعے میں جانا پڑتا ہے, آپ کو جلا وطنی برداشت کرنی پڑتی ہے, آپ کو جھوٹے کیسز برداشت کرنے پڑتے ہیں, آپ کو جھوٹی سزائیں برداشت کرنی پڑتی ہیں, آپ کو جیلوں میں جانا پڑتا ہے, آپ کو ہیوملیشن برداشت کرنی پڑتی ہے, آپ کو اپنی بیٹی کو جیل میں جاتا ہوا, کسی بے گناہ بیٹی کو جاتا ہوا دیکھنا پڑتا ہے. تو آپ عمران خان صاحب سے میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ان کی سیاسی پہچان کیا ہے, ان کا سیاسی تشخص کیا ہے. ان کا سیاسی تشخص اور ان کی سیاسی پہچان اور ان کا سیاسی تعارف جو ہے وہ ہے منتخب حکومت کے خلاف سازش کرنا, منتخب حکومت اور منتخب وزیر اعظم کے آفس کے باہر 124 کتنے دن 120 دن کا دھرنا دینا, 126 دن کا دھرنا دینا اور کہنا کہ وزیر اعظم کو میں گلے سے گھسیٹ کر نکالوں گا, اور لوگوں کو یہ بتانا کہ امپائر کی انگلی اٹھنے والی ہے, اور اس کے بعد نواز شریف کے مینڈیٹ کو چھیننا اور اس پر قابض ہو جانا عوام کے اختیار کے اوپر, ووٹ کی حرمت کو پاؤں کے نیچے کچل کے آنا,
عوام کے ووٹ کی پرچی کو پاؤں کے نیچے کچل کے آنا, سازش کرنا, آپ کی تو پہچان یہ ہے. تو آپ کا اصول سے, آپ کا جمہوریت سے, جمہوری جد و جہد سے, ایک آئینی وزیر اعظم کے اختیارات سے, اس کی عزت سے آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, آپ کا کوئی واسطہ نہیں ہے. تو نواز شریف بننے کی تو کوشش بھی نہ کرنا, اور شیر کی کھال پہننے سے کوئی شیر نہیں بن جاتا. ایک سیکنڈ, اور پھر آپ کہنا چاہتے ہیں یہ تو بات یہ ہے کہ آپ کی جو پوری سیاسی جد و جہد ہے پچھلے 8-10 سال کی, وہ جمہوریت کے خلاف سازش سے عبارت ہے. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آج آپ بدترین نالائکی, نااہلی, کرپشن سکینڈلز کے بعد اگر آپ کو یہ اپنی فیس سیونگ نظر آ رہی ہے کہ آپ اس میں سیاسی شہید بن جائیں گے, تو یہ نہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. نہ عوام یہ ہونے دے گی, نہ ہم یہ ہونے دیں گے. آپ کو عوام کے اوپر آپ نے پچھلے 4 سال میں جو مظالم ڈھائے ہیں, آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا. آپ کو عوام کے ووٹ کو کچلنے کا جواب دینا پڑے گا. آپ کو اپنی سازشوں کا جواب دینا پڑے گا. آپ کو اتنے بڑے بڑے نالائکی کے, نااہلی کے, کرپشن کے سکینڈلز کا جواب دینا پڑے گا. آپ کو پاکستان کو تاریخی قرضوں کے بوجھ کے نیچے دبانے کا جواب دینا پڑے گا. آپ کو ان تاریخی قرضوں کے باوجود پاکستان میں ایک اینٹ, ایک پروجیکٹ نہ لگانے کا جواب دینا پڑے گا. آپ کو پاکستان میں 22 کروڑ عوام کے اوپر مہنگائی, لاقانونیت کا عذاب لانے کا جواب آپ کو دینا پڑے گا. آپ کو جواب دینا پڑے گا کہ اس وقت اس ملک میں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. آپ کو پوری دنیا میں پاکستان کو رسوا کرنے کا, بدنام کرنے کا جواب آپ کو دینا پڑے گا. اس کے ذمہ دار آپ ہیں. اور نواز شریف صاحب جب عوام کی خاطر ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا کر پاکستان میں نکلے تھے, اب عوام کے اندر نکلے تھے, تو ان کے نعرے کو پذیرائی اس لیے ملی تھی کہ ان کے پیچھے ایک سٹرگل تھی اور کارکردگی تھی جس میں 5.8 پہ گروتھ تھی. دنیا میں پاکستان کا نام ہو رہا تھا, سی پیک آ رہا تھا, ملک ترقی کر رہا تھا. تو آپ کے پاس تو یہ سب نہیں ہے. اور اگر آپ اس بدترین کارکردگی کو چھپانے کے لیے اس وقت کوئی ایسا نعرہ نواز شریف کی تقلید میں لگانا چاہتے ہیں تو آئی ایم سوری, یہ اب نہیں چلے گا انشاءاللہ. ایک منٹ ایک سیکنڈ, ایسے نہیں. میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ غیر آئینی جو انسان جس کا نام عمران خان ہے, وہ آئینی اور منتخب وزیر اعظم نہیں ہے, اور وہ آئین کو روند کے آیا ہے, وہ آئین کا مجرم ہے, اس کو وہ جواب دینا پڑے گا پہلے. اچھا میڈم یہ بتائیں کہ پی ڈی ایم کی 2 بڑی جماعتیں ہیں. ایک سیکنڈ میڈم یہ بتا رہے ہیں وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں میں کرنا اور نیا پارٹی میں حصہ آیا ہے, کیسے سمجھا جائے گا؟ میں متی اللہ جان صاحب آپ کی بات میں تھوڑا ایڈ بھی کرنا چاہوں گی کہ نہ صرف یہ کہ مسلم لیگ نون کی جو جد و جہد رہی ہے وہ عمران خان جیسے شخص کے خلاف ہے, بلکہ اب مسلم لیگ نون عوام کے ساتھ مل کے یہ جد و جہد کرنا چاہتی ہے کہ آئندہ کوئی شخص بھی عمران خان کی طرح مہرہ بن کر سامنے نہ آئے, اور اس قسم کی ڈیموکریسی سے, جس کو ڈیموکریسی کا چہرہ بتایا جاتا ہے, اس سے عوام کو ہمیشہ کے لیے نجات ملے. اور منتخب وزیر اعظم کا جو سٹینڈ ہوتا ہے, جو نواز شریف صاحب کا سٹینڈ تھا اور ہے, اس میں طاقت ہوتی ہے, اس کے پیچھے عوام کی طاقت ہوتی ہے. تو نوکری اور چاکری کرنے والے کو صرف نوکری اور چاکری ہی کرنی چاہیے, اس کو نواز شریف کی صورت اختیار کرنے کی میرے خیال ہے کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے. آپ مزے کا خیز لگتے ہیں ایسی باتیں کرنے. ایک منٹ, ابھی ان کا سوال ختم ہو جائے. میڈم جو میں نے بات کی نیا پارٹی میں, کیا آپ نیا پارٹی نے اس کو ووٹ میں چیلنج کریں گے, اور اگر شہباز شریف نے حکومت سے اتفاق کر لیا آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ یہ میں پارٹی اس کا جواب دے گی. جی اچھا میڈم یہ بتائیں کہ پی ڈی ایم کی 2 بڑی جماعتیں ہیں, نون لیگ اور جی آئی, ووٹ کروان کے معاملے پہ اختلافات ہیں جس پہ نون لیگ کی جانب سے نہیں, کوئی اختلاف نہیں ہے, کوئی اختلاف نہیں ہے, صرف فائنل فیصلے کا انتظار ہے. پی ڈی ایم میں اب جتنی بھی جماعتیں شامل ہیں
सब एक एजेंडे पे हैं, किसी का कोई इख्तलाफ नहीं है। कयूम सदीकी साहब, एक सेकंड, ऐसे नहीं कयूम सदीकी साहब आप बात करें, ऐसे नहीं हो सकता भाई, एक मिनट, चले आप कयूम सदीकी साहब, जो एजेंसी खुफिया हो और उसके मामलात चौक चौराहे में ज़ेरे बहस आने लग जाएं, इससे पाकिस्तान की किस कदर सुर्खी देखते हैं आप? जब आप जिन्नात के जरिए ये सब कुछ करेंगे तो फिर तो यही होगा। कयूम सदीकी साहब बात करें। आज आपके वकील जो है इरफान कादिर साहब, उन्होंने नैब से ये कहा कि वो डॉक्यूमेंट दिखा दीजिए जिससे मरियम नवाज बेनिफिशियल ओनर साबित होगी, लेकिन आपकी जो गुज़िश्ता दरख्वास्त थी जिसमें जनरल फैज़ का जिक्र था पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का, उस पर उन्होंने कुछ भी कहने से एतराज़ किया है। ये मसालिहत है या लीगल हिकमत अमली? मेरा ख्याल है कि मेरी दरख्वास्त जो है वो उसमें कोई एम्बिग्विटी नहीं है, उसमें मैंने खोल के एक एक चीज़ बयान कर दी है। तो मुझे जो समझ आ रही थी, वहाँ दूर मैं बैठी थी, मुझे सही आवाज़ नहीं आ रही थी, लेकिन मुझे जो समझ आ रही थी वो ये थी कि वो इस मेरी दरख्वास्त को और नैब की अपील को साथ साथ चलाना चाहते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट। तो जब मेरी दरख्वास्त पे बहस शुरू होगी, जब वो बहस को ओपन करेंगे तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा आपके सामने। अभी तो आज तो टेक्निकलिटीज़ की बात हो रही थी, मैं यहीं खड़ी हूँ, मैं कहीं नहीं जा रही। और ये भी मैं बता दूँ कि अगर मुझे कोई दूसरी दरख्वास्त भी देनी पड़ी अपने पॉइंट ऑफ व्यू को इस्टेब्लिश करने के लिए, उस पे खड़े रहने के लिए, तो मैं वो भी दूंगी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा कराऊंगी। मैंने आपको इसका जवाब दे दिया है नौशीन, मैंने आपको दे दिया है कि ये अगर अपने आप को हुकूमत अपनी बचाने के लिए हो रहा है और अगर आपकी टाइमिंग ऊपर नीचे हो रही है क्योंकि जिन्नात कुछ कह रहे हैं और आपका हिसाब किताब कुछ कह रहा है, तो ऐसे लोगों पे समझ नहीं आती कि इंसान हंसे या रोए कि ये कोई छोटा मुल्क नहीं है, ये 22 करोड़ अवाम का मुल्क है और 22 करोड़ अवाम की किस्मत का फैसला, इस मुल्क के अंदर जो सबसे ज़्यादा वाइटल और इम्पोर्टेंट फैसले हैं, अगर वो इस किस्म के तरीक़ों से होंगे तो इस मुल्क का अल्लाह हाफिज। मैडम, वोट को ऐसे तो कि आप बात कर रही हैं, एक हफ्ते से एक अहम अदारे की सरबराही का जो मामला है वो अटका हुआ है, इस पर आप इमरान खान के मौक़िफ़ की हिमायत करेंगी? मैंने जो बात करनी थी मैंने कर दी। आपने जो बात की पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की, ये 2016 में हुई थी, आप 5 साल बाद उस मामले को हाई कोर्ट में लेके आएंगे। मैडम, 5 साल के इंतजार आपने क्यों किया? आपकी तो इन्फॉर्मेशन बिल्कुल गलत है। मैडम, आपने सॉरी, आपकी इन्फॉर्मेशन गलत है। ये जो वाक़या हुआ था जिसको मैंने अपनी दरख्वास्त में कोट किया है, ये 2018 की बात है। 2018? जी नहीं, ये मेरे केस से मुतालिक है। इलेक्शन में जो हुआ वो पूरे कौम के सामने है। मुझे उस वक्त सज़ा हो चुकी थी और सज़ा के बाद ये बात सामने आई, मेरी सज़ा के बाद, वर्डिक्ट के बाद ये बात सामने आई, प्रॉबेबली जब मैं जेल में थी, तो उस वक्त ये बात सामने आई। तो फिर मुझे अब अपील के ज़रिए ये सारे हक़ाइक़ एक रेलेवेंट मौके के ऊपर सामने रखने थे, मैंने रख दिए। आखिरी सवाल, आपने दरखास्त में कहा है कि शौकत सिद्दीकी साहब को और डीजीपी साहब को बुलाया जाए अदालत में। जी, आपकी दरखास्त में पॉइंट नंबर 22 है कि बेनज़ीर भुट्टो को भी इस तरह का रिलीफ दिया गया था ऑडियो स्कैंडल में। उसमें जस्टिस कयूम और उस वक्त के एहतसाब कमीशन के चेयरमैन थे सेनेटर जो अब आपके रिलेटिव भी हैं, उनकी ऑडियो लीक हुई थी सेनेटर सैफुर रहमान साहब की और उस वक्त के जस्टिस कयूम की। अगर अदालत जुनैद सफदर के अब फादर इन लॉ को बुलाती है तो वो आएंगे और आप इस चीज़ को कंडेम करेंगी कि उस तरह की जो ऑडियो लीक हुई थी कि बेनज़ीर को 7 साल की? बहुत शुक्रिया। एक तो उसका फैसला हो चुका हुआ है, दूसरा मेरे केस से मुतालिक मुझसे बात करें आप। थैंक यू। इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। उन्होंने कहा पीडीएम में कोई इख्तलाफ नहीं, जन्नात के जरिए ऐसा होगा तो फिर पाकिस्तान की सुबकी होगी। इस वक्त पाकिस्तान में हुकूमत नाम की कोई चीज़ नहीं है। नवाज शरीफ अवाम की खातिर वोट को इज्जत दो का नारा लगा कर निकले थे।